बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अज़ीज़ लगौरी। आज मैं यहाँ पर आया हुआ हूँ मोहतरम हाजी जमील तैयब के घर। माशाल्लाह यहाँ पर इनके दो बेटे जो हैं उनसे मुलाकात हुई। एक बेटा जो है वो प्रोफेसर है टेक्नोलॉजी कॉलेज राजनपुर में, नजमुल हसन साहब, और दूसरा बेटा जो है मुआविया उल हसन, ये जनाब इंजीनियर है एटॉमिक में। और मैं उसी कमरे में बैठा हूँ जहाँ पे एक दो दफ़ा पहले भी मोहतरम हाजी जमील तैयब साहब से मुलाकात हुई थी। तो देखें ज़िंदगी कितनी फ़ानी है। ये देखें, ये वो चेयर है जहाँ पे हाजी जमील तैयब साहब जो बैठते थे और बैठ के वीलॉग बनाते थे। ये सारा सेटअप जो है वाईफाई और ये सारा सेटअप यहाँ पे बनाया हुआ है। और ये वही डाइस है जिस डाइस के ऊपर ठहर के हाजी जमील तैयब साहब जो है वो मुख्तलिफ़ टॉपिक्स जो हैं उस पे वो वीडियोज़ बनाते थे। और उनके बेटे बता रहे हैं कि रात को उन्होंने वीडियो बनाई, अपलोड की और सुबह वो इस दुनिया से रुखसत हो गए। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि दुनिया कितनी फ़ानी है। तो मैं बारी बारी इनके बेटों से पूछूंगा कि ये हादसा कैसे हुआ। यकीन माने मुझे तो अभी तक यकीन नहीं आता, ऐसे लगता है जैसे हाज साहब अभी बैठे हुए हों। तो सबसे पहले मैं प्रोफेसर नजमुल हसन साहब से पूछता हूँ कि कैसे हुआ सर, ये थोड़ा सा डिटेल बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नजमुल हसन बात कर रहा हूँ, जमील तैयब का बेटा। मैं राजनपुर कॉलेज में था। 8:30 बजे मुझे कॉल आई कि अब्बू की तबीयत ठीक नहीं है, आप घर आ जाएं। मैं फ़ौरन वहाँ से रवाना हुआ। तो रास्ते में पता चला कि अब्बू अब इस दुनिया में नहीं रहे। आके मैंने पूछा क्या हुआ, तो मामूल के मुताबिक अब्बू उठे और उनकी आदत थी छोटा मोटा काम खुद ही करते थे। कमरे में आए और बेटी से कहा कि मुझे दिल में थोड़ी बहुत तकलीफ़ हो रही है। तो उन्होंने फ़ौरन वो गोली ले आई, ज़ुबान के नीचे रखी। तो उसके बाद बताया कि शुगर का मसला हो रहा है। फ़ौरन खजूर ले आई, खजूर वगैरह दिया, चक्कर आ गए, गिर गए। तो इसी इसना में मेरी बहन ने आसपास जो रिश्तेदार थे उनको बुला लिया, वो भी मौके पे आ गए। रेस्क्यू वालों को बुला लिया, रेस्क्यू वाले भी आ गए, फिर ले गए। रास्ते में हस्पताल तक पहुँचे, इसी असना में इस दुनिया फ़ानी से रुखसत कर चुके थे। तो मामू भी थे, चाचू भी थे, चाचू के बेटे भी थे, और भी कज़न थे, वो भी साथ थे। फिर पूछते कोई तकलीफ़ वगैरह तो नहीं हो रही? कहते नहीं, तकलीफ़ नहीं हो रही, अब मैं बेहतर हो रहा हूँ, मैं ठीक हूँ। तो पसीना भी था, तकलीफ़ भी नहीं थी, फिर भी इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गए। तो ये एक बहुत बड़ा सदमा है। इस तरह ये वाक़या पेश आया उनकी वफ़ात का। तो एक आध दिन पहले दफ़्तर भी गए, दफ़्तर भी आते जाते थे। वीडियो उनकी मैं बनाया करता था। जब वीकेंड पे आता था, पूरे हफ़्ते की वीडियो जो ना वो बना लिया करते थे। मुख्तलिफ़ टॉपिक पे बातचीत होती थी, गुफ्तगू होती थी। पेंशन के मसाइल हैं, वो पेंशन के केसेस बना के देते थे। जिस तरह आपने अर्ज़ किया, आपकी मिसेज़ का पेंशन का केस भी उन्होंने बनाया। तो मैं अब्बू से कहा करता था कि आप अब रिटायर हो चुके हैं, तो पेंशन के केस पे बहुत मेहनत लगती है, लोग इस पे हज़ारों जो ना पैसे लेते हैं, आप इसको क्यों नहीं करते, पैसे क्यों नहीं लेते? वो कहते नहीं, मैं ये काम फ़ी सबीलिल्लाह कर रहा हूँ, लोगों की दुआएं लेने के लिए। बहुत से लोग गरीब हैं, बेवा के केस होते हैं। कभी ऐसा भी होता था, मैं आके कहता था कि वीडियो बनाएं अब्बू, तैयारी है? वो कहते थे कि बेवा का केस आया हुआ है पेंशन का, वो मैं बना रहा हूँ, तो ये केस निपटा लूँ, फिर बनाते हैं वीडियो। तो मकसद उनका इस चैनल को बनाने का रिटायरमेंट के बाद ये था कि इन मसाइल से लोगों को आशनाई हो। जो मसाइल हैं, जो परेशानियां हैं, लोग इनके बारे में जानते नहीं हैं, रहनुमाई नहीं करते, ताकि उन तक ये आवाज़, उनको ये रहनुमाई मिल सके। जो आपके मसाइल के हैं, मुश्किलात के हैं, वो लोगों के मसाइल हल करते थे। दफ्तर के लोग बता रहे थे, जब भी कोई साइल आता,
سب سے پہلے اس کو چائے پلاتے، ناشتے کا پوچھتے، بعد میں ان کا مسئلہ حل پوچھتے اور وہ مسئلہ حل کرتے۔ کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جو ان کے اخلاق سے، ان کے پیار سے متاثر نہ ہوا ہو۔ ایسے بھی ہے 2 دن جنہوں نے ان کے ساتھ کام کیا وہ بھی آئے ہوئے تھے کل تعزیت کے لیے۔ انہوں نے کہا کہ ہم صرف 2 دن ان سے بیٹھ کے ہم نے اکٹھے کام کیا ہے، وہ رو رہے تھے، ہمیں یقین نہیں آ رہا۔ تو اتنی عظیم ہستی، عظیم شخصیت، میرے تو والد تھے، کبھی بھی مجھ سے تلخ رویے میں بات نہیں کی، ہمیشہ پیار، محبت اور شفقت سے جب بھی میں آتا تھا مجھے اٹھ کے ملتے تھے، گلے لگاتے تھے، کبھی بھی سخت لہجے میں مجھ سے بات نہیں کی، مجھے ابو ابو کہتے تھے، پکارتے تھے۔ تو اب تو ان کے بعد تو پتہ نہیں کیا ہوگا، تو بہت سے لوگ بھی دعائیں کر رہے ہیں ان کے لیے، بڑی ہستیاں۔ کل پیر محمد شاہ صاحب بھی آئے تھے، جامعۃ الرشید کے رئیس ہیں، الغزالی یونیورسٹی کے، کل ان کی بھی کال آئی، وہ بھی دعاؤں سے نواز رہے تھے۔ تو ہر ایک کے ساتھ ان کا پیار، یہ خلوص تھا جو ان کو دعائیں مل رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اچھا، دوسرا بیٹا ان کا بیٹھا ہوا ہے ماشاءاللہ، معاویہ الحسن، تو سر آپ کو کیسے، مطلب آپ آ گئے تھے اس وقت فوراً؟ السلام علیکم۔ میں اس وقت ڈیوٹی پہ تھا، مجھے پہلی کال تقریباً 8:15 کے قریب آئی کہ طبیعت زیادہ خراب ہے۔ میں ان کے نمبر پہ کال کرتا رہا ہوں تاکہ ان سے پوچھوں کہ کیا مسئلہ ہے، لیکن ان کا نمبر نہیں اٹینڈ ہو رہا تھا۔ پھر اس کے بعد میرے بھائی ہیں، ان کو میں نے کال کی، میں نے کہا آپ ادھر چلے جائیں، مجھے بتائیں وہاں پہ کیا مسئلہ ہے۔ تقریباً 10-15 منٹ کے بعد دوبارہ کال آئی کہ طبیعت زیادہ خراب ہے۔ میں پھر وہاں سے آ گیا، تقریباً ادھر ساتھ ہی ہے، آدھے گھنٹے تک میں یہاں پہ پہنچا تو وہ یہاں پہ نہیں تھے۔ ایمبولینس باہر اس ٹائم آئی ہوئی تھی، ہاسپٹل بھی لے گئے تھے، لیکن راستے میں یہ انتقال ہو گیا۔ تو جب میں آیا یہاں پہ وہ نہیں تھے، تو کافی بڑا، مجھے تو بہت صدمہ ہوا دیکھ کے کہ صبح سوئے ہوئے تھے، کروٹ بدل رہے تھے جب میں جا رہا تھا، تو ان کی روٹین، بس کافی افسوس ہوا۔ 6 مہینے پہلے میں ان کے ساتھ عمرے پہ گیا تھا، تو جب آخری دن مکہ سے جا رہے تھے تو وہ خانہ کعبہ کو دیکھ کے رو رہے تھے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ یہ میرا کفن ہے جس میں آخری عمرہ کیا تھا، کہتے یہ جو ہے نا میرے ساتھ جو ہے نا، تو کافی بہرحال افسوس ہوا۔ ادھر مدینہ میں ان کا یہی معمول تھا، وہ ادھر مسجد نبوی میں بیٹھ کے انفارمیشن ساری نیٹ پہ دیکھتے تھے، ساتھ جو لوگ بیٹھے ہوتے تھے ان سے کرتے تھے ویڈیو ساتھ، اور ایک ایک چیز جو ہے نا وہ اس میں ایک دفعہ بدر کا راستہ کافی زیادہ لمبا تھا، میں نے کہا ہم وہاں پہ نہیں جاتے کیونکہ راستہ بہت زیادہ ہے، تو آپ مشکل ہوگا۔ کہتے نہیں، میں ادھر گھومنے کے لیے آیا ہوں، تو مجھے ہر جگہ جانا ہے، بدر بھی جانا ہے، ہم عمرہ۔ تو سارا دن ان کے ساتھ ہوتا تھا میں، بیٹھ کے وہ پوچھتے رہتے تھے، انفارمیشن دیتے رہتے تھے، کافی مطلب مذہبی طور پہ۔ آخری دن بہت اداس تھے جس دن وہ مکہ کو چھوڑ کے جا رہے تھے۔ یہ ماشاءاللہ عظیم باپ کے عظیم بیٹے ہیں، اور یعنی جمیل طیب صاحب جو ہے نا، یقین مانیں ایسے عظیم لوگ بہت کم ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنے پیارے بندوں کو پھر جلدی بھی بلا لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے، اور اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو صبر جمیل عطا کرے، آمین ثم آمین۔ یہ دیکھیں، یہ آخری ٹھکانہ جو ہے ہر انسان کا یہی ہے، حاجی جمیل طیب صاحب کی آخری آرام گاہ۔ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ ترین مقام عطا کرے، اور لواحقین جو ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صبر جمیل عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔